बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नदीम रज़ा। आपको मुदस्सिर इकबाल भट्ट साहब की और खुशनूद अली खान साहब की तर्ज़ सहाफ़त से हज़ारहा इख्तिलाफ़ हो सकते हैं, लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि 50 बरस से कलम मज़दूरी करने वाले, सहाफ़त करने वाले और अब अपना अपना इदारा संभालने वाले ये लोग सहाफ़ी नहीं हैं। खुशनूद अली खान अपने अहद के, अपने दौर के बहुत बड़े रिपोर्टर रहे हैं और मेरा ये कहना है कि सहाफ़त और अदब में जो चीज़ फ़र्क करती है वो रिपोर्टिंग है। हमारे अहद की सहाफ़त में इस अहद की तारीख़ जब भी लिखी जाएगी और इसमें जब भी रिपोर्टिंग का बाब आएगा तो इसका इंतिसाब खुशनूद अली खान के नाम होगा। बाद अज़ां खुशनूद अली खान ने ज़िया शाहिद के साथ मिलकर पहले रोज़नामा पाकिस्तान और बाद में रोज़नामा ख़बरें निकाला, जो अपनी तर्ज के इंतहाई मुनफरिद और मकबूल अखबारात थे। खुशनूद अली खान साहब की ही रिपोर्टिंग रोज़नामा पाकिस्तान और रोज़नामा ख़बरें की कामयाबी में एक कुलीदी किरदार की हैसियत से हमेशा याद रखी जाएगी। रोज़नामा सहाफ़त पहले इवनिंगर था, लेकिन बहुत अरसा हुआ, बहुत साल हुए, अब तो 2 दिहाइयों से ज़ायद का अरसा बीत चुका है। ये एक नुमायाँ अखबार के तौर पे पहचाना और जाना जाता है। इसे पढ़ने वालों की तादाद भी बहुत ज़्यादा है। अब ये अखबार लाहौर और इस्लामाबाद के अलावा भी कई शहरों से जारी होता है। खुशनूद अली खान साहब के साहबजादे अम्मार खुशनूद और अवैस खुशनूद इस अखबार की जो मैनेजमेंट है वो संभालते हैं। पिछले दिनों खुशनूद अली खान साहब ने निगरान हुकूमतों के हवाले से, ख़ास तौर पे वज़ारत इत्तलाआत के हवाले से, जो मरकज़ की हो या सूबाई वज़ारत इत्तलाआत हो, बड़े संगीन इल्ज़ामात आयद किए हैं। उनका कहना था कि रोज़नामा सहाफ़त और दीगर कई अखबारात के इश्तिहारात इसलिए रोक दिए गए कि जो ब्यूरोक्रेसी में बैठे हुए लोग हैं वो इश्तिहार के बदले कमीशन डिमांड करते हैं, कमीशन का तकाज़ा करते हैं। इस बात को मज़ीद हवा दी जनाब मुदस्सिर इकबाल भट्ट ने, जो रोज़वार को लिखा के चीफ एडिटर है। 35 बरस से वो ये अखबार जारी कर रहे हैं। इससे पहले उनका एक बड़ा मकबूल और बड़ा दबंग अखबार था रोज़नामा पोस्टमार्टम। अगरचे इन दिनों वो सिर्फ गुजरांवाला से जारी होता है, लेकिन मुदस्सिर इकबाल भट्ट साहब के साथ आज भी पोस्टमार्टम का वो जो एक दबंग अंदाज था, वो जो एक बड़े खुले डुल्ले अंदाज में जिस तरह से वो खबरें शाया करते थे, वो तासुर आज भी उनके हमरा उनकी शख्सियत का हिस्सा है। मुदस्सिर इकबाल भट्ट साहब ने एक व्लॉग में ये इल्ज़ाम आयद किया है कि मरकज़ी वज़ारत इत्तलाआत में बैठी हुई ब्यूरोक्रेसी ने पहले उनके इश्तिहारात बंद किए, एक ऐसा माहौल बनाया, एक इदारे को मजबूर किया कि वो जो तकाज़ा ब्यूरोक्रेसी के अफसरान की तरफ से, अफसरों की तरफ से किया जाता है उसे पूरा करेंगे तो ही इश्तिहारात जारी होंगे। मुदस्सिर इकबाल भट्ट साहब का कहना है कि मैंने इश्तिहार के बदले 50,000 का कमीशन दिया। हैरत की बात यह है कि जब मैं कमीशन देता हूं, उस अखबार को जिसके इश्तिहारात बंद कर दिए गए थे उसे इश्तिहार मिलना शुरू हो जाते हैं और ये तकाजा मजीद बढ़ता है कि आप जितना कमीशन देंगे आप उतने इश्तिहारात ले लीजिए। ये इल्ज़ामात इंतहाई संगीन है। ख़ास तौर पर किसी भी ब्यूरोक्रेसी के हवाले से ऐसे इल्ज़ामात का सामने आना पूरे के पूरे सिस्टम पर सवाल उठाता है। मैं मुर्तज़ा सुलंगी साहब के हवाले से कोई राय नहीं देता। उनकी वज़ारत से पहले की सहाफ़त बहुत कुछ खुद बयान करती है। आमिर मीर साहब के हवाले से भी मेरी राय मुख्तलिफ हो सकती है, लेकिन इन दोनों साहिबान ने जिस तर्ज के, जिस नौयत के इल्ज़ामात आयद किए हैं, आप उनसे सरफ़े निगाह नहीं कर सकते। निगरान हुक्मरानों का, निगरान हुकूमतों का काम इंतखाबात करवाना होता है, इंतखाबात से मुतल्लिक मामलात को अंजाम देना होता है, लेकिन ऐसा मालूम होता है, ऐसा तासुर मौजूद है कि जैसे हमारी निगरान हुकूमतों ने यह सोच लिया है कि उन्हें पूरे के पूरे सिस्टम का, पूरी की पूरी रियासत का ठेका दे दिया गया है। इस ठेके में वो जो कमा सकते हैं वो कमा ले। ये तासुर हर जगह पे मौजूद है, हर महकमे में मौजूद है, लेकिन सरे दस्त बात हो रही है जो हमारी सहाफत से वाबस्ता महकमा है, जिससे हमारे कलम मजदूरों का रिज्क चलता है। किसी अखबार के इश्तिहारात बंद करने का मकसद यह है कि उस इदारे से वाबस्ता जो कलम मजदूर हैं
ان کے رزق پر بندش لگا دی جائے، ان کے دسترخوان پہ جو روکھی سوکھی روٹی موجود ہے اسے چھین لیا جائے۔ وہ روٹی، وہ دسترخوان تبھی سجے گا جب آپ بیوروکریسی کو کمیشن دیں گے، جب حرام کا لقمہ بیوروکریسی کے منہ میں ڈالیں گے۔ اس کے علاوہ وہ تمام اخبارات جن کا ہاتھ نہیں پڑتا یا جو طاقتور مافیا سے تعلق نہیں رکھتے، انہیں اشتہار نہیں دیے جائیں گے۔ یہ وہ تمام الزامات ہیں، یہ وہ تاثر ہے جو نگران حکمرانوں کے حوالے سے ہر گزرتے دن کے ساتھ، ہر گزرتے لمحے کے ساتھ مزید گہرا ہو رہا ہے۔ بات مدثر اقبال بٹ کی نہیں ہے، بات خوشنود علی خان صاحب کی نہیں ہے۔ افسوس کی بات یہ بھی ہے کہ جو ہماری صحافی تنظیمیں ہیں، خواہ اخبار مالکان کی تنظیمیں ہوں، قلم مزدوروں کی تنظیمیں ہوں، وہ بھی مجرمانہ خاموشی اختیار کیے ہوئے ہیں۔ میں نے اس سے پہلے، بہت پہلے بار بار یہ بات کہی تھی کہ خاص طور پہ اس ایشو کو اے پی این ایس کے پلیٹ فارم پہ اٹھانا چاہیے تھا، کیونکہ جب روزنامہ جنگ کے اشتہارات بند کیے گئے تھے تو یہی خوشنود علی خان تھے جو صف اول میں کھڑے ہو کر اعلان جنگ کر رہے تھے، جو ان کی لڑائی لڑ رہے تھے۔ لیکن آج جب خوشنود علی خان کے اشتہارات بند کر دیے گئے ہیں یا مدثر اقبال بٹ کے اشتہارات روک دیے گئے ہیں، وجوہات کوئی بھی ہوں، تو ای پی این ایس سمیت ای این پی اے کو، پی ایف یو جے کو، پی یو جے کو، ان کے تمام دھڑوں کو یہ جنگ اپنے مورچے پر ضرور لڑنی چاہیے، کیونکہ یہ ادارے، یہ اخبارات، یہ میڈیا ہاؤسز قلم مزدوروں کا وہ دسترخوان ہے جہاں سے ان کا پورا خاندان اپنا پیٹ بھرتا ہے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ اشرافیہ میں بیٹھی بدماشیہ کے کیک کا بندوبست کرنے کے لیے ان بیچاروں قلم مزدوروں کے دسترخوان سے روکھی سوکھی روٹی کے جو چند نوالے ہیں وہ بھی چھین لیے جائیں۔ جو الزامات خوشنود علی خان صاحب کی طرف سے آ رہے ہیں اور جس قسم کے دعوے مدثر اقبال بٹ صاحب نے کیے ہیں، یا پھر ان گنت جو اخبار مالکان ہیں جو آزادی صحافت کانفرنس میں شریک ہوئے، جو آزادی صحافت کاروان کا حصہ بن کر شہر شہر اس ایشو پر بڑی دبنگ قسم کی گفتگو کر رہے ہیں، ان تمام کو کسی ایسے فورم پر، کسی ایسے کمیشن کے سامنے بلوایا جائے اور تاریخ کا دھارا درست کیا جائے۔ یہ بھول جائیے کہ آپ کے صرف نگاہ کرنے سے بات آئی گئی ہو جائے گی۔ یہ تاریخ ہے جو رقم ہو رہی ہے۔ آپ کو یہ تمام الزامات، یہ تمام باتیں آنے والے کل میں ملیں گی، آنے والے کل میں جو ہماری اگلی نسلیں ہیں، اس سے پہلے کہ وہ آپ کے بارے میں یہ تاثر رکھیں، وہ یہ تمام تر سیاہی آپ کے چہرے کے داغ کے طور پہ دیکھیں، وہ آپ کے آلودہ دامن کو دیکھیں۔ جاتے جاتے ایک ایسا کمیشن بٹھائیے، ایک ایسا فورم بنائیے جس پہ خوشنود علی خان صاحب، مدثر اقبال بٹ صاحب کو بلوائیے، ان کے تحفظات سنیے، ان کے الزامات پہ انکوائری کروائیے۔ اگر یہ لوگ جھوٹے ہیں، اگر یہ لوگ الزامات لگا رہے ہیں، یہ غلط دعوے کر رہے ہیں، ان کو سزا دیجیے، ان کے اخبارات بند کر دیجیے۔ لیکن اگر ان کی باتیں درست ہیں تو پھر اس بدماشیہ کو، افسر شاہی میں بیٹھے ان تمام بدعنوان کرداروں کو نشان عبرت بنانا ہوگا، ورنہ تاریخ آپ کو کبھی معاف نہیں کرے گی، تاریخ آپ سے سوال بھی کرے گی، تاریخ آپ کو ٹھیک ٹھیک اس باب میں رقم کرے گی جس کے آپ حقدار ہیں۔ خدا رب ذوالجلال سے اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے کہ وہ رب کریم ہماری ریاست پر، ہمارے لوگوں پر اپنی بے پناہ رحمتوں، نعمتوں اور برکتوں کی بارش رکھے، اس ریاست کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور ہر بدعنوان کو برباد کر دے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔